इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी के बेटे जैन कुरैशी, बेटी मेहरबानो, शेख रशीद, यास्मीन राशिद, हमाद अजहर, आजम स्वाति, असद कैसर, अली मीन गंडापुर, इजाज चौधरी, उस्मान डार की वालदा, अली मोहम्मद खान, शहरियार आफरीदी, कासम सूरी, असद कैसर समेत पीटीआई के 90% अगर हम कहें उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। इमरान खान के दोनों हलकों से मुस्तरद किए गए, लेकिन जो पीटीआई की सेकंड या इवन थर्ड टियर लीडरशिप थी उसके कागजात ही मुस्तरद कर दिए गए। किस तरह के इंतखाबात पाकिस्तान को मिलने जा रहे हैं, अगले साल 8 फरवरी को किस तरह के ये मुतनाज़ इंतखाबात होंगे जिसमें एक पार्टी का 90% से ज्यादा उम्मीदवारों का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है। एक तो ये साबित हो गया कि आरओज जो इंतजामिया से लिए गए हैं, यानी असिस्टेंट कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, ACDCs, वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर एक लिहाज से प्रॉक्सी का काम कर रहे हैं। यहाँ पर अगर अदलिया के जजेस होते तो शायद इस इंतहा पर बात ना जाती, क्योंकि पाकिस्तान में इस इंतहा पर कभी बात गई भी नहीं। 2018 में नवाज शरीफ को नाअहल किया गया, मरियम को नाअहल किया गया, लेकिन जो मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप थी, शहबाज शरीफ, हमजा, इन लोगों के लिए रास्ता खुला था। मुस्लिम लीग नून के कई उम्मीदवारों की पार्टी वफादारी तब्दील कराई गई है। हनीफ बासी जैसे लोगों को रात गए फैसलों में नाअहल करार दिया गया, लेकिन इसके बावजूद जो वाज़े अक्सरियत थी नून लीग के उम्मीदवारों को, उसको फ्री हैंड दिया गया था इलेक्शन लड़ने का। तो 2018 के मुकाबले में 2024 के जो इलेक्शन होंगे उसमें 2018 के काफी ज्यादा रिकॉर्ड टूट रहे हैं। यानी 2018 में ऐसा नहीं हुआ था, ना 2013 में ऐसा हुआ था, ना 2008 में ऐसा हुआ था। 2002 में एक फौजी हुक्मरान मुशर्रफ इंतखाबात करवा रहे थे, बेनजीर और नवाज शरीफ पाकिस्तान में ही नहीं थे। बेनजीर के कागजात मुस्तरद हुए, लेकिन वो बात समझ आती थी क्योंकि बेनजीर बाहर थी, और मुशर्रफ ने ऐसा लॉ बना दिया था 2002 में कि कोई भी उम्मीदवार जाती हैसियत में हाजिर होगा रिटर्निंग अफसर के सामने, तो वो बात तो समझ आती है एक हद तक। उससे पहले 90s में भी ऐसा नहीं हुआ। ये हमें थोड़ी सी नज़ीर मिलती है 1977 के जो इलेक्शन हुए थे, उसमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जिस तरीके से इंतखाबात से पहले ही अपने आप को और चारों सूबों में जो पीपल्स पार्टी के वज़राए आला था उनको, और ज़्यादा से ज़्यादा 20 सीटों पर पीपल्स पार्टी ने अपने आप को बिला मुकाबला जतवा दिया था। यानी जो मुखालिफ पार्टियों के उम्मीदवार थे, खास तौर पर जमात इस्लामी के या जो PNA की बाकी पार्टीज थी, उनके उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए थे। 20 के लगभग ऐसी सीटें थी, लेकिन इस मरतबा तो एक नई तारीख लिखी जा रही है, एक नई नज़ीर बनाई जा रही है। और इसमें सबसे अहम सवाल ये है, अब ये तो खैर मुकाबला होना है, अभी जिस तरह PTI के लीडर्स कह भी चुके हैं कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के बाद कि वो अदलिया से रुजू करेंगे, जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं वहां जाएंगे। तो अब देखना होगा कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स इस वजह से क्या फैसला करते हैं, जहां पर अदलिया के जस्टिस साहिबान, अदलिया के जजेस मौजूद होंगे, वो इस वजह से क्या फैसला करते हैं। लेकिन ये बात तय हो रही है कि ऐसे इंतखाबात दिए जा रहे हैं मुतनाज़े कि जिसके बाद भी इस्तेहकाम मुमकिन नजर नहीं आएगा, सियासी इस्तेहकाम मुमकिन नजर नहीं आएगा, क्योंकि PTI से कोई नजराती इख्तलाफ करे, कोई खिलाफ हो, हक में हो, लेकिन जो फैक्ट है वो फैक्ट है कि PTI और उसके इत्तेहादी ये 2.25 करोड़ वोटर्स की जमात है। यानी 2018 में अगर हम देखें तो PTI और उसके इत्तेहादियों ने 2.25 करोड़ वोट लिए हैं। अब इस तरह 2.25 करोड़ वोटर्स के मैंडेट वाली जमात के उम्मीदवारों को इस तरीके से कागजात नामजदगी मुस्तरद कर देना, यह बात जो है बिल्कुल एक गैर जमहूरी है, गैर सियासी है। बल्कि इंतखाबात में ये सोचना चाहिए मुस्लिम लीग नून को और पीपल्स पार्टी को कि किस तरह के इंतखाबात में हिस्सा लेकर अगर वो जीत भी गए तो किस तरह के इंतखाबात में उनकी जीत होगी। यानी अगर हम ये बात समझे कि मुस्लिम लीग नून ये समझ रही है कि नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, तो नवाज शरीफ के बारे में मौरख क्या लिखेगा चौथी दफा जब वो प्राइम मिनिस्टर बने, उससे पहले उनको प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए क्या कुछ किया गया। यानी मुल्क की एक बड़ी पार्टी PTI को किस तरीके से साफ करवाया गया, किस तरीके से उसके उम्मीदवारों को उड़ाया गया, उसके कागजात नामजदगी मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर, टेक्निकल वजूहात की बिना पर 2.25 करोड़ लोगों को मैंडेट से महरूम रखने की कोशिश की गई। अब बुनियादी सवाल ये, आज के इस बड़े वाक़े के बाद कागजात नामजदगी जिस तरीके से मुस्तरद हुए हैं,
کیا یہ امیدوار الیکشن ٹریبیونل میں جیت پائیں گے؟ ان کو واپس یہ کاغذات نامزدگی جو ان کے مسترد ہوئے ہیں وہ منظور ہو پائیں گے؟ یہ اصل سوال ہے. اور اس میں عدلیہ کے اندر پوری عدلیہ تو نہیں، جس طرح یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ 2018 کی عدلیہ نہیں ہے جو مکمل طور پر مقتدرہ کے ساتھ ملی ہوئی تھی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملی ہوئی تھی. اب بھی شاید ایسا ہو، لیکن یہ بات طے کہ سپریم کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ میں ایسے ججز ضرور موجود ہیں کہ جو 2018 میں کی طرح جسٹس ثاقب نثار کا کردار نہیں ادا کرنا چاہتے، جو بالکل آئین کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، قانون کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. اور ان میں سر فہرست نام ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کا. اب دیکھنا ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جو عدلیہ کام کر رہی ہے، سپریم کورٹ کام کر رہی ہے، وہ اس طرح کے غیر جمہوری جو غیر آئینی اقدامات ہیں ان کو کس طریقے سے، کس طرح ان کو تھرو کرتی ہے، کس طرح ان کو پھینکتی ہے، کس طرح ان سارے معاملات کا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق ہوتا ہے. یہاں پر جو جس خدشے کا اظہار کیا جا رہا تھا کہ کہیں عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر کسی قسم کی رفٹ نہ ہو جائے، خاص طور پر پشاور ہائی کورٹ نے جس طرح ای سی پی کا فیصلے کو ختم کیا تھا، پی ٹی آئی کو جو نشان واپس لے لیا تھا ای سی پی نے، پشاور ہائی کورٹ نے جس طریقے سے اس فیصلے کو کالعدم قرار دیا ای سی پی کے، اس کے بعد اگر آپ مسلم لیگ نون کے لیڈرز اور پیپلز پارٹی کے لیڈرز کی لینگویج دیکھیں عدلیہ کے خلاف تو سمجھ آ جائے گی کہ کس کی زبان بول رہے تھے. کہیں یہ معاملہ عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اختلافات کا مزید باعث تو نہیں بنے گا، کیونکہ عدلیہ کے یہ جج، خاص طور پر پھر کہوں گا چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے ہم نوا جو جج ہیں، ہم خیال جو جج ہیں، وہ کسی بھی طور آئین سے باہر جا کر نہیں کچھ کرنا چاہ رہے، بیونڈ کانسٹیٹیوشن مینز کی طرف نہیں جانا چاہ رہے، وہ بالکل آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک لحاظ سے بڑی آزمائش بھی اب شروع ہو گئی ہے عدلیہ کی کہ عدلیہ اس پر کس طرح فیصلہ دیتی ہے. اور آخر میں سب سے اہم بات، کیا اس طرح پی ٹی آئی کو شکست دی جا سکتی ہے؟ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی لطیف کھوسا نے بڑی اہم بات کی جیو کے پروگرام میں، شہزاد اقبال صاحب کے پروگرام میں وہ بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا تھا اس سے کیا فرق پڑے گا، ایک امیدوار اڑ جائے گا، اس کا نیچے کورنگ کینڈیڈیٹ آ جائے گا، وہ اڑے گا، نیچے کورنگ کینڈیڈیٹ آ جائے گا، ووٹ تو پڑنے ہیں. اس مرتبہ جو 2,80,00,000 سے زیادہ نیا ووٹر ہے اور 45% کے لگ بھگ جو ایسا ووٹر ہے جو ینگ ووٹر کہلا رہا ہے، جو 18 سے 35 سال تک کا ہے، اس نے تو نہ اس مرتبہ برادری دیکھنی ہے، نہ الیکٹیبل دیکھنا ہے، نہ ذات دیکھنی ہے، نہ تھانہ کچہری دیکھنی ہے. اس نے خالص فیصلہ کرنا ہے ووٹ دیتے ہوئے نظریے کا، سوچ کا، پارٹی کی بنیاد پر، پارٹی کے منشور پر، پارٹی کے پروگرام پر. تو ایسے میں کیا صرف امیدوار کو بدل دینا، یعنی کسی حلقے سے شاہ محمود قریشی کو اڑا دینا، کسی سے علی محمد خان کو اڑا دینا، ڈاکٹر یاسمین کو جس طرح اڑا دینا، تو کیا جو کورنگ کینڈیڈیٹ ہوگا اس کو ووٹ نہیں پڑیں گے؟ بالکل ایسا نہیں ہوگا، ووٹ پڑیں گے، ووٹ نشان پر پڑیں گے، پارٹی پر پڑیں گے. تو یہ بھی میرے خیال سے ایک خام خیالی ہے کہ امیدواروں کے اگر کاغذات مسترد کرا دیے جائیں اس کے بعد وہاں پر پارٹی کو ڈنڈ پڑے گا. ایسا بالکل نہیں ہوگا، بلکہ یہ نہ ہوتا تو جمہوریت کے لیے اچھا ہوتا، آئین کے لیے اچھا ہوتا. کم از کم جو انتخابات التوا کے بعد قوم کو مل رہے ہیں، ان انتخابات کے بعد کوئی نہ کوئی تو سیاسی شکل، سیاسی روپ سامنے آتا. لیکن اب تو جس طرح کے انتخابات ہو رہے ہیں، یہ تو پاکستان کے، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا، متنازع ترین انتخابات بن جائیں گے اگر ایک بڑی پارٹی کے امیدواروں کو اس طریقے سے میدان میں نہ اتارا گیا. تو یہ متنازع انتخابات ہو جائیں گے اور ان انتخابات کے نتیجے میں وجود میں آنے والی حکومت بھی متنازع ہوئے گی، چاہے وہ نواز شریف کی ہو، چاہے پیپلز پارٹی کی ہو، چاہے کہ اور اتحادی حکومت کی ہو. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے. ری تھنک وتھ عمر جاوید. شکریہ.